सिर्फ अफसोस ही कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पख्तूनों के ना रिवायात हैं ना हमारे पख्तून जो हैं। अगर आप तारीख़ उठा के देख लें, हमारे पख्तूनों के साथ एक ही चीज़ है, वो उनकी गैरत और उनके वो जो हमारी ट्रेडिशन है, जो हमारे रिवायात हैं, कि जिस इंसान के साथ आपका ताल्लुक़ हो और जिस लीडर की वजह से अल्लाह ने आपको बड़ी इज़्ज़त दी, जिस लीडर की वजह से आप खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला बने, जिस लीडर की वजह से आप यहाँ पे डिफेंस मिनिस्टर बने और आज जाके आप उसके ख़िलाफ़ गवाही दे रहे हैं, तो इससे बेगैरती की बात, इससे ज़्यादा बेगैरती का कोई दर्जा नहीं हो सकता। हमारी गवर्नमेंट थी तो उस टाइम जब हम FBR में तरमीम कर रहे थे, FBR को हम रिफ़ाइन कर रहे थे और हम टैक्स का हुजम बढ़ा रहे थे कि हम ज़्यादा लोगों को टैक्स के उसमें हुजम में लेके आएँ, तो उस टाइम माफिया ने शबरज़ेदी के ख़िलाफ़, हमारी गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ एक साजिश की, जिसकी वजह से जो मखसूस हमारे लोग 15, 20, 25 लाख लोग जो टैक्स पेयर है, जो टैक्स देते हैं, सारा का सारा बोझ हम उन्हीं लोगों के ऊपर डाल रहे हैं। तो ये मैं अगर मेरी ज़ाती राय आप पूछें तो ये हम जुल्म कर रहे हैं उन लोगों के साथ जो इस मुल्क में टैक्स पे कर रहे हैं। बिजली का जो इशू है ये ना आज से है ना अभी से है। अगर आप थोड़ा सा माजी में जाएं तो इस कौम और इस मुल्क के असल मुजरिम वो लोग हैं जिन्होंने IPPs के एग्रीमेंट्स किए। जी देखिए, कैपेसिटी पेमेंट्स की मद में हम 25-2600 अरब रुपए सालाना जमा करा रहे हैं। आवाम की चमड़ी उधेड़ के, उनसे बिल लेके, उनसे पैसे जमा करके हम कैपेसिटी उसके मद में वो पैसे जमा कर रहे हैं। नंबर 2, इस टाइम मुल्क में बिजली की कोई कमी नहीं है, कोई शॉर्टफॉल नहीं है, एक्स्ट्रा बिजली पड़ी हुई है हमारे साथ, लेकिन हमारा सिस्टम सपोर्ट नहीं कर रहा। बजाय इसके कि हम अपने सिस्टम के ऊपर पैसे लगाते, सिस्टम को बेहतर करते, तब जाके हम इस पोजीशन में होते कि हम आवाम को रिलीफ देते। इस टाइम आपके टेक्निकल लॉसेज 50% प्लस आपके टेक्निकल लॉसेज हैं। जो टेक्निकल लॉसेज हैं कंज्यूमर से तो हमने, सारिफिन से तो हमने बिल लेने होते हैं उस मद में। तो जी देखिए, इस टाइम आवाम के ऊपर जो इजाफी बोझ डाला इन्होंने, और अभी फ्रॉड क्या कर रहे हैं कि जी हम 200 यूनिट तक वालों को 3 महीने के लिए रिलीफ दे रहे हैं। अभी 3 महीने रिलीफ देंगे, अगले चौथे माह में दोबारा के सारे पैसे जो है आवाम के खाते में डाल देंगे। तो जो बोझ अभी कम कर रहे हैं ये अगले 3-4 माह बाद ज़्यादा होगा। तो जी ये बड़ा जुल्म है, ये इस टाइम जो है अवाम के साथ जुल्म अजीम कर रहे हैं। और इसकी बुनियादी वजह कि ये ना अवामी लोग हैं, ना इनको अवाम ने मैंडेट दिया है, ना इनको वोट पड़ा है, ये सारे के सारे फॉर्म 47 के जरिए हैं। तो इन्होंने क्या करना है अवाम का, क्योंकि ये अवामी लोग है ही नहीं, अवाम ने इनको मैंडेट ही नहीं दिया। अच्छा, ये तो अवाम पे बोझ पड़ेगा, क्या आपको भी बिल ज़्यादा है? सब पे आए हैं जी। देखिए, मेरे अभी मैंने जमा भी नहीं करा, क्योंकि अगले माह जमा करा, क्योंकि लेट भेजा था। मेरे फ्लैट का बिल, जहाँ पे मैं अकेले रहता हूँ या मेरे साथ जो मेरे स्टाफ या गार्ड्स वगैरह होते, 3-4 बंदे होते हैं, 22,000 का बिल जो है इधर लाजिज में इन्होंने भेज दिया है। और गाँव वाला तो मैंने पूछा भी नहीं, क्योंकि वो मेरे वालिद साहब जमा कराते, पता नहीं वो कितना आया हो, क्योंकि वहाँ पर तो जॉइंट फैमिली सिस्टम है हमारे गाँव में, तो वो भी मुझे ये लगता है कि लगभग 20-25 हज़ार आया होगा। और वो भी ऐसा कि ना AC जो है वो भी बड़े तरीके से लगाओ ताकि ज़्यादा बिल ना आए, ज़्यादा बिजली जो है वो कंज्यूम ना हो। तो आम बंदे का जो तनख्वाहदार तबका है, जो मिडिल क्लास लोग हैं, पता नहीं वो बेचारे क्या करेंगे। और मैंने अपनी बजट की तकरीर में भी कहा था कि इस बात का तो नहीं पता, लेकिन अगस्त से इस बजट के आफ्टर शॉक्स आना शुरू हो जाएंगे। अवाम जो है ये बुलबुला उठेगी, क्योंकि इन्होंने इतने टैक्सेस लगाए हैं। और अभी जो है आटे के ऊपर भी इन्होंने टैक्स लगा दिया, बच्चों की दूध के ऊपर इन्होंने टैक्स लगा दिया, जो ज़रूरी चीज़ है रोज़मर्रा की उनके ऊपर टैक्सेस लगा दिया। पहले उधर गंदम बाहर से मंगवाई, उसमें किक पैक्स लिए, फिर किसान का बेड़ा गर्क किया, उसके गंदम कोई नहीं खरीद रही थी। और दूसरी बात है कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है वो उनके ऊपर मेहरबान हुई और उन्होंने उनका गंदम खरीदा। किसान बेचारे रुल गए। अभी क्या करेंगे, अभी कह रहे हैं कि गंदम ज़्यादा है, अभी बाहर भेजेंगे तो इससे क्या होगा, गंदम आटे के रेट्स बढ़ेंगे। तो ये इस टाइम बैसाखियों के ऊपर जो ये कायम शुदा हुकूमत है, फॉर्म 47 की जो ये हुकूमत है, इनके पास ना प्लान है, ना विज़न है, ना आवाम को रिलीफ देने का इनके पास कोई भी। क्योंकि देखिए, सियासी जमातें जब इलेक्शन लड़ती हैं तो वो अपना मंशूर देती है आवाम के सामने, अपना विजन देती है। इन्होंने क्या किया, ये तो सिर्फ इंतज़ार में बैठे थे कि इनके हैंडलर्स और ये मिल के कोई वारदात डाले और हुकूमत में आ जाए। पहले 16-17 महीने PDM की हुकूमत, फिर PDM 2 की हुकूमत जो निगरान थी, जो इनकी बनाई हुई हुकूमत थी, अब PDM 3 की हुकूमत। इनका सिर्फ एक ही एजेंडा है कि मिल के खाओ, लूट के खाओ, आप सब मिल के खाएँ। चीफ जस्टिस जो है वो कंट्रोवर्सी क्रिएट कर रहा है। तो जब इमरान खान साहब का एतमाद नहीं है तो पूरी जमात का एतमाद नहीं है कायद फैज़ ईसा के ऊपर।
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے کور کمیٹی نے کہا تھا ہمیں اعتماد نہیں، لیکن وکلاء پھر بھی پیش ہوئے. اب فیصلہ مخصوص نشستوں کا آج فل کورٹ بھی انہوں نے بلایا ہے، سماعت مکمل ہو گئی ہے، فیصلہ محفوظ ہو گیا. اس کے بعد ایسا لگتا ہے کہ صرف سیاست کرنے کا پلان ہے پی ٹی آئی کا اس مدعے پر، اگر خلاف فیصلہ آتا ہے. ورنہ اس سے پہلے بھی جس وقت سماعت چل رہی تھی تب بھی ریٹرن دے سکتے تھے. جی دیکھیں، ہمارے دو بڑے امپورٹنٹ کیسز لگے ہوئے سپریم کورٹ آف پاکستان میں. ایک 9 مئی کے حوالے سے تھا کہ ہم نے پٹیشن کی تھی کہ تحقیقات کرائی جائے. دوسرا جو 8 فروری کو جو الیکشن ہوئے تھے اس حوالے سے ہم سپریم کورٹ آف پاکستان میں گئے. جی دیکھیں، جب قاضی صاحب میڈیا نہیں دیکھتے تو شکر ہے، اگر ہم بھی کچھ بول دیں تو وہ تو سنیں گے ویسی بھی نہیں، کیونکہ وہ میڈیا دیکھتے نہیں ہیں. اور دوسری بات، ہمارے کاغذات چینے جا رہے تھے الیکشن سے پہلے، ہمارے لوگوں کو کاغذات جمع نہیں کرانے دیے جا رہے تھے، ہماری ٹکٹیں جو ہم ایشو کر رہے تھے وہ چینے جا رہے تھے. اور جی وہ اگر میں اس کے شہر کے شہر لوٹ گئے، قاضی کو گواہ چاہیے. چیئرمین کے خلاف بدماف گواہ بن گئے ہیں، کیا سمجھتے ہیں اس اقدام کے حوالے سے، اور کیا مزید لوگ بدماف گواہ بنیں گے؟ جی اس پہ ہم صرف افسوس ہی کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ ہمارے پختونوں کے نہ روایات ہیں نہ ہمارے پختون جو ہیں. اگر آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، ہمارے پختونوں کے ساتھ ایک ہی چیز ہے، وہ ان کی غیرت اور ان کی وہ جو ہماری ٹریڈیشن ہے، جو ہمارے روایات ہیں، کہ جس انسان کے ساتھ آپ کا تعلق ہو اور جس لیڈر کی وجہ سے اللہ نے آپ کو بڑی عزت دی، جس لیڈر کی وجہ سے آپ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ بنے، جس لیڈر کی وجہ سے آپ یہاں پہ ڈیفنس منسٹر بنے، اور آج جا کے آپ اس کے خلاف گواہی دے رہے ہیں، تو اس سے بےغیرتی کی بات، اس سے زیادہ بےغیرتی کا کوئی درجہ نہیں ہو سکتا. یہ بتائیے، بجٹ کے حوالے سے کوشچن کروں گا کہ ہم نے دیکھا کہ اس دفعہ بھی ٹیکسز ان لوگوں پہ لگے ہیں جو کہ ارلی ٹیکس فائلر ہیں، نان فائلر پر کوئی بھی ٹیکس نہیں ہے. اب کیا سمجھتے ہیں کہ ایف بی آر کے پاس یہی ایک راستہ بچ گیا ہے؟ جی دیکھیے، جب ہماری گورنمنٹ تھی تو اس ٹائم جب ہم ایف بی آر میں ترامیم کر رہے تھے، ایف بی آر کو ہم ریفائن کر رہے تھے اور ہم ٹیکس کا حجم بڑھا رہے تھے کہ ہم زیادہ لوگوں کو ٹیکس کے اس میں حجم میں لے کے آئیں، تو اس ٹائم مافیا نے شبر زیدی کے خلاف، ہماری گورنمنٹ کے خلاف ایک سازش کی، جس کی وجہ سے جو مخصوص ہمارے لوگ ہیں 15 20 25 لاکھ لوگ جو ٹیکس پیئر ہے، جو ٹیکس دیتے ہیں، سارا کا سارا بوجھ ہم انہیں لوگوں کے اوپر ڈال رہے ہیں. تو یہ میں اگر میری ذاتی رائے آپ پوچھیں تو یہ ہم ظلم کر رہے ہیں ان لوگوں کے ساتھ جو اس ملک میں ٹیکس پے کر رہے ہیں. تھینک یو. چیف جسٹس جو ہے وہ کنٹروورسیز کریٹ کر رہا ہے، تو جب عمران خان صاحب کا اعتماد نہیں ہے تو پوری جماعت کا اعتماد نہیں ہے قائد عیسیٰ کے اوپر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے کور کمیٹی نے کہا تھا ہمیں اعتماد نہیں، لیکن وکلاء پھر بھی پیش ہوئے. اب فیصلہ مخصوص نشستوں کا آج فل کورٹ بھی انہوں نے بلایا ہے، سماعت مکمل ہو گئی ہے، فیصلہ محفوظ ہو گیا. اس کے بعد ایسا لگتا ہے کہ صرف سیاست کرنے کا پلان ہے پی ٹی آئی کا اس مدعے پر، اگر خلاف فیصلہ آتا ہے. ورنہ اس سے پہلے بھی جس وقت سماعت چل رہی تھی تب بھی ریٹرن دے سکتے تھے. جی دیکھیں، ہمارے دو بڑے امپورٹنٹ کیسز لگے ہوئے سپریم کورٹ آف پاکستان میں. ایک 9 مئی کے حوالے سے تھا کہ ہم نے پٹیشن کی تھی کہ تحقیقات کرائی جائے. دوسرا جو 8 فروری کو جو الیکشن ہوئے تھے اس حوالے سے ہم سپریم کورٹ آف پاکستان میں گئے. جی دیکھیں، جب قاضی صاحب میڈیا نہیں دیکھتے تو شکر ہے، اگر ہم بھی کچھ بول دیں تو وہ تو سنیں گے ویسی بھی نہیں، کیونکہ وہ میڈیا دیکھتے نہیں ہیں. اور دوسری بات، ہمارے کاغذات چینے جا رہے تھے الیکشن سے پہلے، ہمارے لوگوں کو کاغذات جمع نہیں کرانے دیے جا رہے تھے، ہماری ٹکٹیں جو ہم ایشو کر رہے تھے وہ چینے جا رہے تھے. اور جی وہ اگر میں اس کے شہر کے شہر لوٹ گئے، قاضی کو گواہ چاہیے.